सवाल बताएं कि किस नेकी का सवाब सबसे जल्दी मिलता है। जवाब है रिश्तेदारी निभाने का। सवाल कौन सी औरत घर में हो तो घर वालों की दुआ कबूल नहीं होती। जवाब है बदअखलाक औरत। सवाल वो कौन से नबी हैं जिनका 65 साल की उम्र में निकाह हुआ। जवाब है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का। सवाल क्या आप जानते हैं सिदरतुल मुंतहा से क्या मुराद है। जवाब है नूर से बना हुआ बेरी का दरख्त। सवाल नमाज के दौरान सजदे में आंखें बंद करने से क्या होता है। जवाब है नमाज के दौरान सजदे में आंखें खुली रखना ज़रूरी है क्योंकि नमाज के दौरान सजदे की जगह पर देखना ज़रूरी है। सवाल क्या आप जानते हैं कि ये दुनिया मुसलमानों के लिए क्या है। जवाब मुसलमानों के लिए दुनिया कैद खाना है। सवाल बताइए वो कौन से नबी हैं जिनकी बीवी जहन्नुम में जाएंगी। जवाब है हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी। सवाल कौन सा वजीफा पढ़ने वाला इंसान जैसा सोचता है वैसा ही हो जाता है। जवाब है इस्तग़फ़ार पढ़ने वाला। सवाल बताइए कौन सा अमल करने से इंसान पर अल्लाह ताला की रहमत आती है। जवाब है गरीब लोगों की मदद करने से अल्लाह ताला की रहमत आती है। सवाल क्या आप जानते हैं कि उस मुसलमान का नमाज जनाजा पढ़ाना मना है। जवाब है वालिदैन का कत्ल करने वाला। सवाल किस नमाज में 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने से हर दुआ कबूल होती है। जवाब है तहज्जुद की नमाज में। सवाल कौन सी चीज़ नहार मुँह पीने से इंसान 70 साल तक जवान रहता है। जवाब दूध और शहद पीने से। सवाल क्या आप जानते हैं किस तरह के इंसानों से अल्लाह ताला मुँह फेर लेता है। जवाब है जाहिल इंसानों से। सवाल बताइए कुरान पाक में सबसे ज़्यादा जिक्र किस चीज़ का आया है। जवाब है अल्लाह ताला की वहदानियत का। सवाल 2 लोगों में सुलह करवाने से किस चीज़ का सवाब मिलता है। जवाब है 2 हज का। सवाल क्या आप जानते हैं कौन सी चीज़ इंसान को हर बीमारी से बचाती है। जवाब है तस्बीह फातिमा। सवाल क्या आप जानते हैं कि वज़ू की सुन्नतें क्या हैं। जवाब है वज़ू की सुन्नतों में मिसवाक करना, वज़ू की नियत करना, बिस्मिल्लाह पढ़ना, उंगलियों का खलाल करना और आज़ा को 3 बार धोना शामिल है। सवाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली वही कहाँ नाजिल हुई। जवाब है गारे हिरा में नाजिल हुई। सवाल बताइए ऐसा कौन सा शख्स है जो काफिर से भी ज़्यादा बदतर है। जवाब है मुर्तद यानी जो इस्लाम कबूल करने के बाद फिर जाए। सवाल बताइए ज़िक्र के बारे में कौन सी कुरानी आयत है। जवाब है ए ईमान वालों अल्लाह को बहुत कसरत से याद करो। सवाल बताइए इस्लाम में यतीमों की परवरिश का क्या मकाम है। जवाब है बहुत बुलंद मकाम है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं और यतीम की किफ़ालत करने वाला जन्नत में इस तरह होंगे जैसे ये 2 उंगलियां। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत की उंगली और दरमियानी उंगली को इकट्ठा किया। सवाल है किस सूरे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ पढ़ने का हुक्म है। जवाब है सूरे अहज़ाब में। सवाल नमाज जुमा के लिए इमाम के अलावा कम से कम कितने अफराद का होना ज़रूरी है। जवाब है 3 अफराद का। सवाल बताएं कि लालची इंसान की मिसाल कुरान मजीद में किस जानवर से दी गई है। जवाब है कुत्ते से दी गई है। सवाल जो लोग ना जन्नत में जाएंगे ना जहन्नुम में वो कहाँ जाएंगे। जवाब है आराफ में जाएंगे।
سوال: کس مسلمان بچے کے کان میں آذان دینا جائز نہیں ہے؟ جواب ہے مرا ہوا بچہ کے کان میں آذان دینا جائز نہیں۔ سوال: کون سی سورہ 1/3 قرآن کے برابر ہے؟ جواب ہے سورہ اخلاص۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں آنے والوں کو کیا پیش کیا گیا تھا؟ جواب ہے چھہارے پیش کیے گئے تھے۔ سوال: وہ کون سی عبادت ہے جو انسان کو بے حیائی سے روکتی ہے؟ جواب: بے شک نماز بے حیائی سے روکتی ہے۔ سوال: بتائیے کیا اسلام میں غیبت کرنا جائز ہے؟ جواب: غیبت کرنا حرام ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور نہ ہی غیبت کرو، کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرے گا کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ سوال: بتائیے کس بادشاہ کے زمانے میں ہفتہ 10 دن کا ہوتا تھا؟ جواب ہے فرعون کے زمانے میں۔ سوال: بتائیے وہ کون سی سواری ہے جو اپنے سوار کو کبھی گرنے نہیں دیتی؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ صبر ایک ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو کبھی گرنے نہیں دیتی، نہ ہی کسی کے قدموں میں اور نہ ہی کسی کی نظروں میں۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس میں تمام انبیاء کو کتنی رکعت نماز پڑھائی؟ جواب: 2 رکعت نماز پڑھائی۔ سوال: وہ کون سا وظیفہ ہے جب تک کیا جائے فرشتے رحمت کی دعا کرتے ہیں؟ جواب ہے درود شریف کا وظیفہ۔ سوال: وہ کون سی کتاب ہے جو دنیا میں لکھی جا رہی ہے اور قیامت کے دن پڑھی جائے گی؟ جواب ہے انسانوں کے نامہ اعمال کی کتاب۔ سوال: بتائیے خانہ کعبہ کا دروازہ کتنے کلو سونے کا بنا ہوا ہے؟ جواب ہے 300 کلو سونے کا بنا ہے۔ سوال: بتائیے قرآن مجید کو دیکھ کر پڑھنا زیادہ افضل ہے یا بغیر دیکھے؟ جواب ہے دیکھ کر پڑھنا زیادہ افضل ہے۔ سوال: جو شخص قرآن اٹک اٹک کر پڑھتا ہے اس کے لیے کیا معاملہ ہوگا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص قرآن اٹک اٹک کر پڑھ پاتا ہے اور اس کو پڑھنے میں مشقت ہوتی ہے تو اس کے لیے دگنا اجر ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ روزے دار کے لیے کون سی 2 خوشیاں ہیں؟ جواب ہے روزے دار کو 2 خوشیاں حاصل ہوتی ہیں، ایک اس وقت جب وہ افطار کرتا ہے تو خوشی محسوس کرتا ہے، اور دوسری جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا تو روزے کا ثواب دیکھ کر خوش ہوگا۔ سوال: توبہ کے دروازے تو کھلے ہیں لیکن کس وقت توبہ قبول نہیں ہوتی؟ جواب ہے موت کے وقت۔ سوال: بتائیے کیسی عورت کی وجہ سے گھر میں برکت ہوتی ہے؟ جواب ہے جس کے اخراجات کم ہوں۔ سوال: دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب کس انسان پر ہوگا؟ جواب ہے سود خور پر۔ سوال: جسم کے کون سے حصے کو دھونے سے جادو کا اثر ختم ہو جاتا ہے؟ جواب: ناک کو دھونے سے۔ سوال: مسلمان کے لیے کون سی مٹھائی کھانا حرام ہے؟ جواب: اسلامی اعتبار سے ہر وہ مٹھائی جو کہ غیر مسلموں کے مذہبی تہواروں پر بانٹی جاتی ہے، چاہے وہ کوئی سی بھی ہو، اسے کھانا یا قبول کرنا حرام ہے، ناجائز ہے، اور اس بات پر پوری امت کا اجماع ہے کہ غیر مسلموں کے مذہبی رسومات میں کسی قسم کی بھی شرکت کرنا جائز نہیں ہے۔